बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुन्ना मलिक और आप इस वक्त मेरे चैनल पे। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे, सलामत होंगे। और आज नॉवल है तश्तज़बाम। इसकी नई किस के साथ हाजिर हूँ। तो नॉवल किस स्टार्ट करते हैं। मेरे पास बात करने के लिए कोई भी नहीं है इस वक्त। और स्टार्ट करते हैं, बिस्मिल्लाह करते हैं। तश्तज़बाम अस्कलम मुन्ना मलिक, किस नंबर 30। उसके मैदे में बुरी तरह आग लगी हुई थी। तेज मिर्चों ने अंदर तक जलाया हो ऐसा लग रहा था। वो इस वक्त कमरे में था, साइड टेबल पे रखा जग तक खाली कर दिया था, मगर ये जलन हद से सिवा थी। अलबेला तो खाने के बाद से गायब थी, या वही डाइनिंग हॉल से सीधा कमरे में आ गया था। फर्स्ट एड बॉक्स से भी कोई ऐसी गोली बरामद ना हो सकी जिससे राहत मिल जाए। ऐसे में आखिरी हल की किचन में जाकर कुछ तलाश करें। यही सोचकर वो कमरे से निकला। बाहर कोई नहीं था। अच्छा था, वरना सरदार को किचन में जाता देख जरूर पूछते। तब वो क्या जवाब देता कि आपकी सरदारनी ने अपनी चची सास का बदला मेरे मेदे से लिया है। दिलदार ने किचन में कदम रखा था कि वहां मुलाजमा को काम करता देख रुक गया, बल्कि पलट ही आया। अलबेला को तलाश करना अज हद जरूरी हो गया कि अब वही कुछ करेगी। क्या मैं अंदर आ जाऊं ताई अम्मी। उसने दरवाजे से सर अंदर को निकालते इजाजत तलब की थी। सवेरा खानम जो सोई जागी कैफियत में बेचैन सी थी, उसकी आवाज पे खुशगवार तासुर के संग उसे देखा। ओ सॉरी, मैं भूल गई। उसे याद आया वो फालिज की मरीजा हैं। दिलदार खानजादा ने बताया था उनके तासुरात दरअसल उनके जवाबात होते हैं। अब जो उन्होंने मुस्कुराकर देखा तो अलबेला समझ गई वो इसकी आमद पर खुश हुई हैं। एक तरफा शर्मिंदा भी हुई कि सुबह उनसे डरकर भाग गई, अब उनके बेटे से पनाह ढूंढती यहाँ आ गई। तायमी, कैसी तबीयत है आपकी, क्या नींद नहीं आई आपको। वो बेड के करीब स्टूल पे बैठती पूछने लगी, जिसके जवाब में वो मुंह बसोर गई। इसका मतलब नहीं आई। मुझे भी नहीं आती इतनी जल्दी नींद आपके बेटे की वजह से। वो र- वो रवानी में क्या कह गई, अंदाजा सवेरा खानम की आंखों में उतरती चमक से हुआ। अरे मेरा मतलब वो नहीं था। दरअसल आपका बेटा जब तक सोता नहीं मैं बेड के करीब भी नहीं जा सकती। पता है ऐसा क्यों। अलबेला ने बातों का आगाज कर लिया था। सवेरा खानम ने उसकी तरफ सवालिया तासुर से देखा। वो ना इंतहाई बेबाक इंसान है। सब समेत आपको भी लगता होगा कि दिलदार खानजादा बहुत बावकार, शानदार, रोबदार और जलाली हैं, मगर सच सिर्फ मैं बता सकती हूँ। पता है ताई अम्मी, आपका बेटा जो लोगों के सामने शेर बना फिरता है, असल में वो एक लोफर है। हर वक्त मेरे साथ उल्टी पुल्टी हरकतें करता है। जिस दिन से हमारा निकाह हुआ है, एक मुलाकात ऐसी नहीं जब आपके शानदार बेटे ने बेहूदगी ना झाड़ी हो। आपको बुरा लगे या अच्छा, पर सच तो सच होता है ताई अम्मी। आप भी तो सोचें, कोई नॉर्मल इंसान इतना ज्यादा अजीब नहीं होता जितना आपका बेटा है। उन्हें इलाज की सख्त जरूरत है। वो फफे कुटनियों की तरह अपनी सास से उसके बेटे की शिकायत लगा रही थी। उसके मुताबिक एक माँ को उसकी औलाद के करतूत पता होने चाहिए, लेकिन वो ये नहीं जानती कि सवेरा खानम उसकी बातों से ज्यादा उसके अपने पास बैठकर इतनी अपनाइयत से बातें करने पर निहाल हुई जा रही हैं। इलाज की तो वाकई मुझे सख्त जरूरत है खानम। दिलदार की भारी आवाज पर वो उछल कर रह गई। वो ऐन उसके पीछे हाथ पुश्त पर बांधे खड़ा था। ये कब आए। उसने हैरानी और सदमे से अपनी सास को देखा, जो पहले तो सिर्फ मुस्कुरा रही थी, बेटे को देखा तो खिलखिलाने लगी।
میں ابھی ابھی آیا ہوں آپ کو ساری حویلی میں ڈھونڈتا ہوا، اب اٹھے میرے ساتھ چلیں۔ اس نے کہتے ساتھ البیلا کا بازو پکڑ کے اٹھا لیا۔ نہ، میں نہیں جاؤں گی، میں تائیم کے پاس رہوں گی، وہ مچل کر بولی۔ مورے کیا آپ انہیں برداشت کر لیں گی؟ اس نے سیدھا سیدھا ماں سے ہی پوچھا، جنہوں نے اپنی موٹی موٹی آنکھیں گھمائی۔ دیکھا مورے آپ کو برداشت نہیں کر پائیں گی، اب چپ چاپ چلیں۔ دلدار کی بات سن البلا حیران ہوئی۔ برداشت کرنے سے کیا مطلب ہے آقا مسٹر دلدار؟ اس نے دوسرا ہاتھ کمر پر رکھ کے لڑاکا انداز میں پوچھا۔ وہ جو آپ سوتے میں ہاتھ پاؤں مارتی ہیں ان کی بابت کہہ رہا ہوں۔ کیا آپ کو اچھا لگے گا ایک بیمار خاتون آپ کی لات کھا کے نیچے گر جائے؟ دلدار نے اپنے انداز میں کہا۔ استغفر اللہ سردار جی، آپ کتنے جھوٹے ہیں، میں نے کبھی سوتے ہوئے ایسا نہیں کیا۔ البیلا نے فوراً کانوں کو ہاتھ لگایا، جبکہ اپنا بازو وہ بھول گئی جو دلدار کی پکڑ میں تھا۔ نیند میں آپ کیا کیا کرتی ہیں یہ آپ کو تھوڑی معلوم ہوگا، کمرے میں چلے تفصیل سے بتاتا ہوں۔ وہ کیسے بھی کر کے اسے لے جانے پر بضد تھا۔ میندے کا حشر الگ حالت بگاڑ رہا تھا، ادھر یہ لڑکی اس کی ماں کے پاس ڈیرا جمانے ڈیرا جمانے کا منصوبہ بنائے ہوئے تھی۔ میں آپ کے ساتھ کمرے میں نہیں جاؤں گی۔ تائی امی، آپ انہیں گھور کیوں نہیں رہی؟ یہ آپ کے سامنے مجھ پر روب جھاڑ رہے ہیں۔ اسے سویرا خانم کو درمیان میں گھسیٹا، جو ان کی جنگ کو مزے سے دیکھ رہی تھی۔ اس کے یوں کہنے پر مصنوعی سا گھور پائی جس کا دلدار خانزادہ پہ اثر نہیں ہو سکتا تھا۔ اس کی لاکھ نہ کے باوجود اپنی گرفت میں باہر لے گیا، جاتے جاتے ماں سے معذرت بھی کر کے گیا۔ دلدار اسے راہداری سے کھینچتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا۔ البیلا دبی دبی آواز میں احتجاج کر رہی تھی، جس کا اثر اس شخص پہ کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا، اس شخص پہ کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ وہ اپنے کارنامے پہ جتنا پچھتاتی کم تھا، مگر کمان سے نکلا تیر واپس نہیں آتا۔ اپنا انجام بھی اب وہ اچھے سے جانتی تھی، اس لیے دلدار خانزادہ سے بچنے کا حربہ ڈھونڈتی سویرا خانم کے کمرے میں چلی گئی، لیکن یہ بے شرم شوہر وہاں سے بھی نکال لایا۔ اس کے تاثرات اور جلد بازیاں بتا رہی تھی البیلا کو کمرے میں لے جا کر اس نے کچھ ایسا ویسا ہی کرنا ہے۔ آئی آئی سردار جی، میرے پاؤں میں کچھ چبھ گیا۔ جب وہ لفظی احتجاج سے نہ رکا تو سیڑھیوں کے بیچ ہی اس نے چیخ مار کے کہا اور کو راہنے لگی۔ دلدار ایک دم سے رک گیا۔ دکھائیں کیا چبھا ہے؟ البیلا کا ہاتھ چھوڑ کر اسے بٹھا کر خود بھی اس سے 2 سٹیپس نیچے بیٹھا اور اس کا پاؤں اٹھا کر دیکھنے لگا، لیکن دونوں پاؤں میں کسی چوٹ کا نشان تک نہیں تھا۔ دلدار نے لب بھینچ کر اسے دیکھا۔ خانم، آپ کو معلوم ہونا چاہیے مجھے جھوٹ اور جھوٹے سے نفرت ہے، اس نے سنجیدگی سے بتایا۔ لیکن میں آپ کی بیوی ہوں، میرا معاملہ الگ ہے، میں جھوٹ بول سکتی ہوں، حق ہے میرا۔ اس نے فخر سے گردن اکڑائی۔ شوہر کا معدہ چلانا بھی حق ہے آپ کا؟ جلتا بھنتا سوال کیا گیا۔ وہ لب دبا گئی۔ میں نے پہلے ہی کہا تھا آپ کی چیخیں نکلوا دوں گی، اور جواب میں آپ نے کہا مجھے منظور ہے، اب برداشت کیوں نہیں ہو رہا؟ اس نے تیکھے انداز میں سنائی۔ آپ کا بنایا خاص مٹر قیمہ کا ایک دانہ تک نہیں چھوڑا، پلیٹ آپ کے سامنے خالی کی تھی، کیا یہ میری برداشت نہیں کہ اتنا نمک مرچ آرام سے کھا لیا؟ دلدار نے بھی جتاتے ہوئے کہا۔ مٹر قیمہ کھانا نہیں، اس کو کھا کے یہ جلن ہو رہی ہے نا، اس کو برداشت کرے تو میں مانوں۔ البیلا نے اتراتے ہوئے ناک سے مکھی اڑائی۔ کر تو رہا ہوں، کیا اب دوائی بھی نہیں لے سکتا؟ دلدار خانزادہ نے بے بسی سے پوچھا۔ اس کے یہ حالات ذوالکیف خانزادہ دیکھ لے تو خوشی سے مر ہی جائے۔ ضرور لیں، کس نے روکا، اگر مل جائے تو۔
वो मानी खेस मुस्कुराहट से बोली। दिलदार ने आंखों को छोटी करके देखा। क्या दवाइयों के डब्बे से आपने जलन कम करने की दवाई निकाली है? उसने तस्दीक के लिए पूछ लिया, वरना उसके अंदाज बता रहे थे कि उसी ने किया है। हाँ बिल्कुल, मैंने ही किया है। लोग मोहब्बत में खालिस होते हैं, मैं दुश्मनी खालिस निभा रही हूँ। अगर आप चाहते हैं कि वो दवाई आपको दूं, तो अभी जाकर अपनी चची साईं से बोले, वो मेरी माँ को बोले अल्फाज की मुझसे माफी मांगे। अलबेला ने हतमी तौर पे कहा। खानम, वो आपकी बड़ी हैं। दिलदार उसके मुसलसल एक ही जिद पर आजिज आ गया। वो जो चाहती थी दिलदार नहीं कर सकता था। एक सरदार का एक तरफा होना पस्ती की इलामत था, होता है। जुलेखा खानम ने पंचायत के सामने माफी तलब कर ली थी, तो अब वो उन्हें खास अपनी बीवी से माफी मांगने का नहीं कह सकता था। ठीक है, फिर जलन बर्दाश्त करें, दवाई नहीं मिलेगी। और इतला के लिए बता दूं कि फ्रिज को भी मैं लॉक कर चुकी हूँ। वो साफ साफ कहकर हाथ झाड़ के उठने लगी। दिलदार ने खामोशी से उसे देखा, जो सीढ़ियों में बैठकर जंग का ऐलान करके अब ऊपर जाने की तैयारी में थी। और जब तक वो सीढ़ियां मुकम्मल चढ़ जाती, दिलदार ने एक ही फलांग में फासला समेटा और उसे बाजू में भरकर तेजी से सीढ़ियां उतरने लगा। ये कहाँ ले जा रहे हैं आप मुझे? उतारे नीचे। अगर आपको लगता है आपके डराने से मैं फ्रिज अनलॉक करूंगी, तो गलत फहमी से निकल आए, मैं नहीं खोलने वाली। अलबेला खुद को हवा में देखती मचलने लगी, लेकिन दिलदार भी दिलदार ही था। उसे किसी भी एहतजाज की परवाह न करते हवेली का दरवाजा पार करते अपनी गाड़ी तक ले आया। अलबेला कुछ समझ पाती इससे पहले ही उसे फ्रंट सीट पे बिठा चुका था। सरदार जी, वो जोर से चिल्लाई, मगर वो उसकी सीट बेल्ट बांध कर दूसरी तरफ से आकर बैठ गया और गाड़ी स्टार्ट करके आगे बढ़ाई थी। मैं आपको किसी स्टोर से दवाई नहीं लेने दूंगी, समझ आ रही है? मुझे हल्के हल्के में मत लीजिएगा, एक पैसा खर्च नहीं करने दूंगी आपको। गाड़ी जब हवेली का गेट अबूर करके रोड पे रफ्तार पकड़ने लगी, तो अलबेला ने भी उसे अभी ही तनबीह कर दी कि वहां से भी नाकाम ही लौटना पड़ेगा। खाना आप चुप कर जाएं, इससे पहले मैं अपने अंदर जलती आग में आपको भी खींच लूं। उसे सख्ती से डपटा, मगर पर अलबेला किसी से दब जाए, नामुमकिन। रोटी का निवाला हूं जो चबा के निकल जाएंगे, या पानी का घूंट जिसे पीकर मैदे की आग बुझा लेंगे। कहने से पहले सोच तो लिया करे दिलदार साईं। वो उस पे हंसी उड़ाने लगी। दिलदार ने एकदम से ब्रेक पे पाँव रखा था। अलबेला कुछ कह और जान पाती कि दिलदार खानजादा उस पे झुक आया। आप मेरा आबे हयात हैं। गंभीर सरगोशी पे अलबेला के हलक में गिल्टी उभरी, जिसके मादूम होने से पहले वो उस पे लब पेवस्त कर गया। अलबेला का सांस सीने में अटक गया। उसके लब एन सांस की नाली पे थे। गर्व और चुपता लम्स उसकी हिम्मत से ज्यादा था। दिल घुटी सी आवाज मुश्किल के मारी हुई दिलदार को सुनाई दी, तो गहरी मुस्कुराहट होंठों पे सजाए वापस अपनी जगह पे बैठकर गाड़ी स्टार्ट करने लगा। ये जो आप मुझे दिल कहती हैं, बड़ा जुल्म करती हैं, बाज आ जाएं। पुरमसरत अंदाज था उसे बताने का, या खुद से बच पाने की तनबीह कर रहा था। लेकिन अलबेला कुछ नहीं बोल पाई। उसने अपने अमल से जुबान को ऐसे चुप्पी लगाई कि वो उसकी तरफ अब देख भी ना रही थी, जबकि दिलदार उसे देखते साथ ड्राइव कर रहा था। वो एक छोटा सा मकान था जहां दिलदार ने गाड़ी रोकी थी। गाड़ी से उतरकर अभी आता हूँ कहकर घर की तरफ चला गया। अलबेला अंदर से देख रही थी। दरवाजा खटखटाने के बाद एक लड़का बाहर निकला।
दिलदार ने उसे कुछ कहा, फिर वो खुद भी उसके साथ अंदर चला गया। 10 मिनट बाद वो बाहर आता दिखाई दिया तो अलबेला, जो उसकी राह तकती घबराहट में मुब्तला होने लगी थी, उसे देख एकदम चेहरे पर सुकून फैल गया। वो आकर गाड़ी में बैठा तो उसे पूछ लिया, कहाँ गए थे आप? पहले की निस्बत अंदाज नॉर्मल था। मैदे की जलन का इलाज करने गया था। आपने बोला एक पैसा नहीं खर्च कर सकता तो फ्री का माल यहाँ से लेने आया। उसने नरमी नरमी से जवाब दिया कि आपने अपने ही लोगों से मांगना शुरू कर दिया सरदार दिलदार खानजादा। वो ठट्ठा मार के बोली। दिलदार ने नफी में सर हिलाया। ये मेरे कारी साहब का घर है। बचपन में ये मुझे सिपारा पढ़ाने आते थे। इनकी एक दुकान हुआ करती थी यहाँ। दिलदार ने बाहर नजर जमाए सरसरी सा बताया। किस चीज की दुकान थी? वो अब हंसी रोककर उसका चेहरा देखकर पूछने लगी। ठंडे मशरूबात की दुकान थी। गांव की मशहूर तरीन दुकान रही है उस दौर में। बाबा साईं और मैं अक्सर आते थे। उसने बिना देखे स्टीयरिंग व्हील पर उंगलियां बजाते बताया। यानी आप ठंडा मशरूब पी के आए हैं? कितने चालाक हैं आप। अलबेला ने अपने मतलब की बात उचकने में मिनट नहीं लगाया। मेरी जान बहुत जल्दी राय काम कर लेती है, जरा देर जो इंतजार कर ले। दिलदार ने उसका दायां गाल उंगलियों में लेकर नोच लिया। वो बिलबिला उठी। आप इंसान हैं या बॉडी बिल्डर? उसकी खुरदुरी उंगलियों का लम्स अपनी नर्म जिल्द पर अलबेला को पसंद नहीं आया था। एक मामूली सरदार हूँ, वो सादगी से बोला। आप मामूली हैं तो मैं बिल गेट्स की खाला हूँ, वो सुलग कर बोली। दिलदार का दिलकश कहका छूट गया। ये बिल गेट्स कौन है? हंसी के दरमियान शरारत से पूछा। बताया ना, मैं खाला हूँ उसकी, लेकिन देखे मुझ में जरा भी घमंड नहीं। उसने दोनों हाथ आगे फैलाकर कंधे उचकाए। अच्छी बात है, होना भी नहीं चाहिए। दिलदार खानजादा ने उसके दोनों खुले हाथों को एक हाथ की गिरफ्त में लेकर कहा। अलबेला ने हाथ छुड़ाए, मगर वो और ही इरादे रखता था। गाड़ी के अंदर बाहर को रोशन करने वाली बत्तियां अचानक से बुझ गई। अलबेला ने हैरत से अंधेरे में उसे देखना चाहा। जब वो उस पर झुककर सांसों को कब्जे में ले गया, वो कांप गई। दिल ने बीट मिस की। सीने में शोर सा उठा। दोनों हाथ पहले ही उसके काबू में थे, अब सांसें भी कैद कर रहा था। वो आज मुज़ाहमत नहीं कर रही थी, बल्कि ठहरे पानी की तरह उसकी बेताबियां अपने लबों पर सहती बज़ाहिर खामोश थी, मगर उसका अंदर का हाल बेहाल था। जबकि दिलदार खानज़ादा उसकी कुर्बत में सुकून का मुतलाशिम मुकम्मल मदहोश हो जाना चाहता था। अलबेला की तरफ से मुज़ाहमत ना होना जहाँ अच्छा साइन था, वहीं बुरा भी। वो लड़की जलेबी की तरह थी। लेकिन अभी वो सिर्फ अपने चैन का हुसूल चाहता था। अलबेला क्या सोचे बैठी है, बाद में देख लेगा। दिल का करार इस लड़की की खुशबू में था, जो वो बिना इजाजत भी हासिल करेगा। निकाह का ताल्लुक हर एतराज पे भारी था। लम्हे यूं ही बीतने लगे। अलबेला ने सांस बंद होने के करीब पहुंचकर अपना सब्र खो दिया, और फिर उसका पांव जूती से आजाद होकर अपने पीछे दरवाजे को जोर से हिट करने लगा। दस्तक की आवाज पर दिलदार चौंक कर सीधा हुआ था, लेकिन बाहर कोई भी नहीं था। उसने अलबेला को अंधेरे में ही घूरा, जो लंबी लंबी सांसें भर रही थी। उसका बिगड़ा तनफ्फुस दिलदार की नागवार तासरात पर तबस्सुम बिखेर गया। गहरी सांसों की आवाज उसकी समात में रस खोलने लगी। वो महजूज हुआ था। आप शायद भूल गई, मैंने ये भी कहा था मेरी चीखों के बदले आपकी आहें निकलवा दूंगा। तो सोच समझ कर साजिश साजिश कीजिएगा, लेकिन आपने मेरा कहा संजीदा नहीं लिया।
دلدار نے کہتے ساتھ اسے دوبارہ اپنی طرف کھینچنا چاہا مگر وہ کھسک کر گاڑی کے دروازے سے لگ گئی۔ دیکھیں آپ کی ایک چیخ نہیں نکلی تو بدلہ کیسا ہوں؟ آپ ہٹے کٹے مرد اور میں نازک سی لڑکی، آپ مجھ سے حساب کریں گے؟ اندھیرے میں ہی اس کی منمناہٹ سنائی دی۔ جی خانم، میں بہت اصول پسند انسان ہوں، جو کہتا ہوں وہ کرتا ہوں اور جو نہیں کہتا وہ آپ کروا لیتی ہیں۔ ہاتھ بڑھا کر اس کا دوپٹہ سر سے اتار کر بالوں میں انگلیاں چلاتے کہہ کر لب دبا گیا۔ البیلا نے بے یقینی سے دیکھا۔ میں آپ کی طرح لوفر ہرگز نہیں، اس نے چیخ کر بتایا۔ آپ میری خانم ہیں، ادھر ذرا پاس آئیں، کچھ ہے میرے پاس آپ کے لیے۔ دلدار نے لالچ دینے والے انداز میں کہا، لیکن وہ دور ہی رہی۔ جو بھی ہے وہیں سے دے دیں، پاس آئی تو آپ نے آؤٹ آف کنٹرول ہو جانا ہے۔ اس کی اب بھی آواز فاصلے سے آ رہی تھی۔ وہ کچھ کرتا یا کہتا، اس کی طرف کا شیشہ بجایا گیا۔ دلدار نے صرف ہیڈ لائٹس جلا کر شیشہ نیچے کر کے لڑکے سے سامان پکڑ لیا اور شکریہ کہہ کر واپس شیشہ چڑھا دیا۔ کیا یہ وہی مشروب ہے جو آپ نے بتایا یہاں فیمس تھا؟ البیلا سب بلائے اس کے نزدیک کھسک آئی۔ اس تک خوشبو کافی اچھی آئی تھی۔ جی وہی ہے، آپ یہ پینا چاہتی ہیں؟ دلدار اب ڈھکن کو اتار کر ناک کے قریب کر کے خوشبو سونگھ رہا تھا۔ البیلا کا دل اسے للچانے لگا۔ ہاں یہ میرے لیے ہی ہے، آپ اندر پی کے تو آئے، اس حساب سے یہ والا میرا ہوا نا۔ وہ اسے یہ نہیں بتا سکی کہ پھل کے مشروب اسے کتنے پسند ہے۔ یہ مشروب تو 3-4 پھلوں کی خوشبو چھوڑ رہا تھا۔ نہیں میری جان، میں نے اندر نہیں پیا، بس ان سے فرمائش کر کے آ گیا اور انہوں نے میرے لیے یہ بنا بھی دیا۔ دلدار نے سچ بتایا۔ کیا صرف آپ کے لیے؟ وہ اداس ہو گئی۔ ہاں صرف میرے لیے، مجھے لگا آپ نے نہیں آپ نہیں پینا چاہیں گی تو ضائع کیوں کرنا، اس سے ایک بوتل بنوائی۔ دلدار نے بتا کر بوتل منہ کو لگا لی۔ لیکن مجھے یہ اچھا لگ رہا ہے، آپ دوسرا منگوا دیں میرے لیے۔ اس نے حل بتایا۔ اگر جو اس نے بوتل منہ کو نہ لگا لی ہوتی تو یہی والی چھین لیتی اس سے۔ اب کچھ نہیں ہو سکتا، آپ کو پسند ہے تو اسی کو مل بانٹ کر پی لیتے ہیں۔ میں آپ کو پوری ہی دے دیتا اگر میرا میدا اجازت دے رہا ہوتا۔ یہ لیں گھونٹ بھریں۔ گاڑی کی ہیڈ لائٹس چونکہ روشن تھی تو البیلا اس کا ہاتھ اپنی طرف دیکھ پائی، لیکن کسی کا جھوٹ اس نے کبھی نہیں کھایا پیا۔ تھینکس، پر میں کسی کا جھوٹا نہیں لیتی۔ اتنا کہہ کر وہ اپنی جگہ صحیح سے بیٹھ گئی اور باہر کا نظارہ کرنے لگی۔ دلدار اسے دیکھے بنا کندھے اچکا گیا۔ لگتا ہے آپ کی یادداشت کچھ کچی ہے۔ ابھی 10 منٹ پہلے آپ میرے منہ کو لگی اور اب میرا جھوٹا پینے سے کترا رہی ہیں۔ دلدار خانزادہ نے گھونٹ بھرتے اس پہ طنز یا فکرہ اچھالا تو وہ شرم سے لال و لال ہوئی تھی۔ میں نہیں لگی تھی، آپ نے زبردستی لگایا تھا، مجھ پہ بار بار الزام نہ لگایا کریں۔ اس نے تیزی سے مڑ کر انگلی دکھائے کہا۔ دلدار نے اس کی وہی انگلی پکڑ لی۔ زبردستی کرنا میرا شعبہ ہے تو مجھے میرا کام کرنے دیں۔ آپ کو منہ میں نے لگایا تو اب بھی میں ہی یہ بوتل آپ کے منہ سے لگانے والا ہوں۔ دلدار خانزادہ اتنا بول کر اس کے منہ سے بوتل لگاتا، البیلا نے لبوں پہ دونوں ہاتھ جما لیے۔ کیا ہوا، نہیں پینی تو نیت کیوں بگاڑ رہی تھی؟ اس نے کالی آنکھوں سے گھور کر کہا۔ آپ جیتے میں ہاری، لیں اب میں آپ کو دیکھوں گی بھی نہیں، اس کو آرام سے ختم کریں۔ البیلا کہتی چہرہ پھیر کر ٹانگوں میں سر دیے اس طرح بیٹھ گئی کہ نہ تو باہر دیکھ رہی تھی نہ ہی اسے۔
دلدار بوتل سے گھونٹ گھونٹ بھرتا ہوا اس کی اخیر دیکھنے کا خواہش مند تھا، لیکن وہ شاید بھول رہا تھا باقیوں میں اور اس کی خانم میں فرق تھا۔ باقی سب اس کے تابع ہوں گے مگر اس کی بیوی نہیں۔ کافی دیر اس کے سر کو دیکھنے کے بعد نیچے پڑے شاپر کو دیکھا، پھر اسے جو اپنے کال کی پکی تھی، اور پھر دلدار خانزادہ ہار گیا۔ وہ اکڑو سردار اپنی تمام اکڑ اپنی بیوی کے قدموں میں دھر دینے کا حوصلہ رکھتا تھا۔ یہ لے مزے کریں، میری جلن کا علاج آپ کے لبوں کا جام پی کے ہی ہو گیا تھا، یہ اس کا انعام۔ اس نے ایک شاپر البیلا کی ٹانگوں کو لگایا تو وہ ٹھنڈی چیز لگنے پر ہڑبڑا کر سیدھی ہوئی اور حیرت سے بھرا ہوا شاپر دیکھنے لگی۔ یہ کیا ہے؟ حالانکہ نظر آ رہا تھا کیا ہے، پر پوچھنا ضروری تھا۔ آپ کا انعام۔ اس نے دلکش مسکان اچھال کر شاپر اس کی گود میں رکھ دیا۔ البیلا نے جلدی سے وہ اٹھا کر فاصلے پہ کیا، اندر کو جھانکا تو 4-5 بوتلیں تھیں، الگ الگ رنگوں والے مشروب کی۔ تھینکس نہیں بولوں گی کیونکہ یہ آپ نے شوہر ہونے کا فرض نبھایا ہے۔ اب وہ فرصت سے آلتی پالتی مار کے ایک ایک بوتل کا معائنہ کرنے لگی کہ پہلے کون سی پینی چاہیے۔ آپ کب بیوی ہونے کا فرض نبھانے کا ارادہ رکھتی ہیں؟ اس نے مطلب کا سوال پوچھ لیا۔ البیلا کے ہاتھ سے بوتل چھوٹتی بچی۔ کیا آپ کا آج رات یہیں گزارنے کا ارادہ ہے؟ واپس نہیں جانا؟ یہاں پہ اندھیرا کتنا ہے، چور ڈاکو نکل آیا تو ہمیں نقصان پہنچا دے گا۔ اس کا دھیان دوسری طرف لگانے کو البیلا یہاں وہاں کی ہانکنے لگی۔ آپ پر تو آنچ بھی نہ آنے دے یہ سردار۔ لہجہ دل دھڑکانے والا تھا، پر البیلا نے کون سا ظاہر کرنا تھا اس کا دل دھڑکا یا نہیں۔ اب اس نے جواب نہیں دیا۔ ایک بوتل کھول کر دلدار کے انداز میں ہی سونگھا۔ وہ جو اسے ہی دیکھ رہا تھا ہنس دیا۔ البیلا نے ہاتھ ہلا کر بوتل لبوں سے لگانی چاہی کہ دلدار نے اس کا جبڑا پکڑ کر اپنی طرف موڑ لیا۔ اس سے پہلے وہ سمجھ پاتی وہ اس پہ اپنا تسلط جما کے لمحوں کا کھیل کھیل کر پیچھے ہٹ چکا تھا۔ جبکہ البیلا نے پھٹی آنکھوں سے اس کو دیکھا جو اسے بڑی بہکی نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ حلق تک اس کے ٹھنڈی میٹھی مہک اتار کے دلدار خانزادہ نے ہوش اڑا لیے تھے۔ کہا تھا نا، جو کہتا ہوں وہ کرتا ہوں، اور جو نہیں کہتا وہ آپ کروا لیتی ہیں۔ اگر شرافت سے بوتل کو منہ لگا لیتی تو کم از کم اس وجہ سے میں آپ کے منہ نہ لگتا۔ اس نے گویا سارا قصور اس کے سر ڈال دیا اور گاڑی سٹارٹ کرنے لگا۔ البیلا پتھر کا بت بنی بس یہی شکر کر پائی کہ اندر کی لائٹس بند تھی۔ وہ اگر روشن ہوتی تو دلدار خانزادہ پہ اس کا بھید کھل جانا تھا۔ اس نے سنبھل کر دوپٹہ ٹھیک کر کے رخ پھیر لیا اور بوتل جو پینی تھی وہ بند کر دی۔ تو یہ تھی آج کی ایپیسوڈ، امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اور یہ اسپیشل البیلا اینڈ دلدار تھی، اسپیشل اس لیے کسی اور کا میں نے اس میں سین ایڈ نہیں کیا کیونکہ اسی سے لینتھی ہو گئی تھی ایپیسوڈ، پھر آگے دیتی پھر ڈیوریشن زیادہ ہوتی ہے اور پھر مجھے بھی وائس اوور کرنے میں ڈیوریشن بھی زیادہ کرنی پڑتی ہے اور اس کے ایم بیز بھی بہت زیادہ پھر مجھ سے نا یہاں پہ لگتے ہیں اور وہ نا درمیان میں اٹک جاتی ہے۔ میں نے ایک دو بار ویڈیو زیادہ ایم بیز کو اپلوڈ کی ہے تو درمیان میں وہ اٹکتی رہی ہے، تو مجھے نا پھر وہ اس میں وقفہ دے کر اپلوڈ کرنا پڑ رہا تھا۔ اب یہ دیکھیں کہ ایپیسوڈ میں بتا رہی ہوں کہ سوری ایک تو میرا نیند سے دماغ جٹ کر رہا ہے۔ چلے پھر یہ ایپیسوڈ آپ لوگوں کو کیسی لگی ہے آپ لوگوں کو بتائیں ریویو دے کر، اور چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کر دیں۔ ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ پہ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔